नाज़रीन, प्रोग्राम राउंड अबाउट के साथ मैं हूं आपका मेज़बान आज़म भट्ट। क्या लाहौर हाई कोर्ट और उसकी मातहत अदालतों से लोगों को बर वक्त सस्ता, म्यारी और फौरी इंसाफ मिल रहा है? और साथ ही साथ हम ये भी बात करेंगे कि मौजूदा अदलिया मुकम्मल तौर पर आज़ाद है कि नहीं। और इसके साथ साथ हम हाई कोर्ट की मातहत अदालतें, सेशन कोर्ट, जहाँ पर बख्शी खानों से लोगों को अदालतों में पेश किया जाता है, वहाँ पर उनके क्या मसाइल हैं और उनके साथ आने वाले जो वालिदैन हैं, जो लवाहिकीन हैं, हवालातियों के, कैदियों के, उनको क्या दरपेश मसाइल का सामना करना पड़ता है अदालतों से, बख्शी खाने की पुलिस से। नाज़रीन, इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं एक साइल जो कि सांगला हिल से लाहौर हाई कोर्ट में इंसाफ के हसूल के लिए आए हैं। इनसे हम इनकी ज़ुबानी जानते हैं कि इनका मामला क्या है और ये लाहौर हाई कोर्ट में किस तरह का इंसाफ लेने के लिए आए हैं। जी, क्या नाम? जी, मोहम्मद हुसैन मेरा नाम है जी। तो मदई जो है वो हमारे ऊपर झूठे केस करवा रहे हैं, झूठे पर्चे करवा रहे हैं। तो इस वजह से हमने उनको 100 न्याय का भी बोला है कि हम कसम देते हैं या हमसे ले लो, मगर ऐसा उन्होंने कोई भी इशू नहीं लिया। तो इस वजह से हम यहाँ आए हैं और इंशाल्लाह हमें इंसाफ मिलेगा। अच्छा, नीचे अदालतों में आप गए, हाई कोर्ट की मातहत अदालतों में, वहाँ से आपको इंसाफ नहीं मिला। अब आप इंसाफ के हसूल के लिए लाहौर हाई कोर्ट में आए हैं। अब आप लाहौर हाई कोर्ट से क्या तवक्को करते हैं कि यहाँ पर आपको इंसाफ मिलेगा? जी, इंशाल्लाह हमें इंसाफ मिलेगा जी। इस वक्त लाहौर हाई कोर्ट में हमारे साथ एक बुज़ुर्ग मौजूद हैं। इनसे सही तरीके से चला भी नहीं जा रहा, इनकी मजूरी भी इनके साथ है। लाहौर हाई कोर्ट में इंसाफ के हसूल के लिए आए हैं। इनसे जानते हैं कि ये लाहौर हाई कोर्ट में किस तरह का इंसाफ लेने के लिए आए हैं। क्या इनको नीचे वाली अदालतों से इंसाफ मिला कि नहीं? बाबा जी की ना जी, इंसाफ ते दूर दी गल है ना। आप खबर लवाई सी हाई कोर्ट वालियां, 61 साल बाद फैसला होया है। 5 पुश्तां ओदियां गुजर चुकियां हैं ते फिर फैसला कीता ने। बंदे मर जाते ने ते बाद च उन्होंने बरी करते फिरते ने। इंसाफ ना दी चीज़ ही कोई नहीं। हजूर पाक सल्लम दा इरशाद ग्रामी है, जेड़ा जज, काजी, जस्टिस हक वाले नूं हक देगा सीधा जन्नत जाएगा। लेकिन ये ना रूट फड़े ही नहीं जन्नत वाला, इन्हें जहन्नम वाला फड़े है। रिश्वत लैके जालमां दे हक च फैसले देंदे ने। हमारे साथ एक और साइल मौजूद हैं। ये आरफ वाला से आए हैं और इंसाफ के हसूल के लिए आए हैं। इनसे हम बात करते हैं क्या हाई कोर्ट की मातहत अदालतों से इनको बर वक्त फौरी, सस्ता, म्यारी इंसाफ मिला कि नहीं। की ना है? रियाज अहमद भट्टी। अच्छा, रियाज भट्टी साहब, ये बताएं कि आप यहाँ पर हाई कोर्ट में आए हैं, आपका क्या केस है? सुप्रीम कोर्ट में ज़मीन का केस है, 10 मरले का। हाँ जी। कितने अरसा से चल रहा है? तकरीबन 28 साल से चल रहा है, 30 साल से। हाँ जी। 1900 मामला क्या है? मामला है मेरे चचा को अगवा करके 10 मरले ज़मीन फ्रॉड से लवा, इंतकाल से करवा लिया शौकत बाजवे ने। ठीक है। जिस दी वजह तो असी केस किया, सानू अज तक इंसाफ नहीं मिला। ज़मीन वो कब्जा की बैठा है, ना सानू वापस मिली, ना असी धक्के खाते फिरने दर बदर। कितने अरसा तो धक्के? 28 तो 30 साल तक हो गए। फैसला नहीं हो पाया अभी? फैसला हमारे पास, हमारा सेशन पे हमारे हक में किया, हाई कोर्ट में हमारे हक में किया, अपील करवाई और आज सुप्रीम कोर्ट में हमारी अपील चल रही है। आज हमारी तारीख है तो हम धक्के खा रहे हैं, मुझे कब्ज़ा ही नहीं दे रहे हो। हमारे हक में भी होता है तो फिर भी कब्ज़ा नहीं देता हूँ। नाज़रीन, आपने गुफ्तगू सुनी कि साहिल का ये कहना है कि केस हमारे हक में भी हो गया, फिर भी हमें जो है वो कब्ज़ा नहीं मिला और कितने सालों से जो है वो यहाँ पर धक्के खा रहे हैं। अगर अदालतें हमारी बर वक्त लोगों को इंसाफ डिलीवर करती हैं तो मुतलका अदारे जो है वहाँ पर लितो लाल से काम लिया जाता है, वहाँ पर लोगों को बर वक्त इंसाफ नहीं मिलता, जिसकी वजह से अदालतों से दिया गया इंसाफ जो है वो भी दब जाता है। साहिल ने अपनी ज़बानी बताया कितने सालों से केस चल रहा है, फ़ैसले हो गए अदालती, मगर उसके बावजूद अदारे इंसाफ देने के लिए, अदालती अहकामात पर अमल दरामद करने के लिए नाला नज़र आते हैं। एक और
اور سائل ہمارے ساتھ موجود ہیں جو کہ لاہور ہائی کورٹ میں ماناوالا سے آئے ہیں. یہ بھی انصاف کے حصول کے لیے آئے ہیں. ان سے بات کرتے ہیں ان کا کیا کہنا ہے. جی تہاڈا کیا کیس ہے آپ کا اور کس میں زمین کا روڑا ہے گا تے دوسری پارٹی پولیس کے ساز باز ہو کے ساڈے جھوٹے مقدمے درج کراندی ہے اور ہمیں ذلیل کرنا چاہتے ہیں. رمضان تھانے دار جڑا انہاں دی سائڈ لیندا ہے تے جھوٹے مقدمے 3 مقدمے درج کیتے جھوٹے, کوئی وقوع ہی نہیں اندر چ ہویا آیا. تے مانا صاحب میں سانو کہتے ہیں قبضہ چھوڑ دو دوسری پارٹی کو دے دو. ہم نے کیا, ہم نے پیسے بھرے ہیں, کیس ساڈے عدالت چل رہے ہیں, ہم قبضہ نہیں چھوڑنا. ایس ایچ او جڑا مانا والے دا وہ دھمکیاں دیندا ہے جو قبضہ چھوڑ دو نہیں تو میں جھوٹے پرچے مقدمے درج کر کے میں تم ذلیل کر دیواں دا. کی نام ہے سچو سلمان اعجاز جی. تھلے جڑیاں ہائی کورٹ دے ماتحت عدالتاں ہیں, کیا اتوں تانوں انصاف ملیا؟ نہیں ملیا جی اتوں میں. کتنے عرصہ سے گئے؟ ایسا تو 3 پرچے ہو گئے نے, 1 مہینے بعد, 1 مہینے 3 پرچے ہو چکے ہیں. یعنی آپ لوگ مدعی ہیں, آپ کے خلاف ہی پرچے؟ نہیں ہم مرجم ہیں جی. جی ہمارے خلاف ہی پرچے ہونے نا جی. نیچے سے انصاف ملا؟ نہیں نیچے تھانے والے نے انصاف سانو دے رہے, تو ڈی پی او صاحب کو بھی گئے ہیں, وہ بھی پھر تھانے بھیج دینا ہے. پھر ڈی پی او صاحب کو گئے, انہیں سبدرآباد بھیج دیتا ہے. سبدرآباد گئے, انہیں سانو پھر تھانے بھیج دیتا ہے. عدالتوں سے انصاف مل رہا ہے؟ عدالت شیخ پورہ سے انصاف سانو صحیح نہیں ملیا, تاں ہی ہائی کورٹ میں آئے ہیں, سانو ایت انصاف ملیا جاوے. ناظرین آپ نے سنا ہے کہ یہ بھی انصاف کے حصول کے لیے یہاں پر آئے ہیں. ان کو بھی بروقت نیچے شیخو پورہ کی عدالتوں سے انصاف نہیں ملا اور لاہور ہائی کورٹ میں اس آس امید پر آئے ہیں تاکہ ان کو بروقت اور فوری انصاف مل سکے. ان کا یہ کہنا ہے کہ ان کے خلاف جھوٹے مقدمات درج کیے جا رہے ہیں اور دوسری پارٹی کو ایس ایچ او متعلقہ جو ہے وہ قبضہ دلوانے کی کوشش کر رہا ہے. اس ضمن میں ان کے خلاف مقدمات درج کیے جا رہے ہیں. اگر عدالتیں بروقت انصاف ڈلیور کرتی ہیں تو نیچے لا اینڈ فورس ایجنسیاں جو ہیں لوگوں کو انصاف فراہم کرنے میں سستی کا مظاہرہ کرتی ہیں, جس کی وجہ سے انصاف دب جاتا ہے. ناظرین اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں نائلہ مشتاق دوم, ایڈوکیٹ ہائی کورٹ پپلا بار کی فنانس سیکٹری سابق رہی ہیں اور اپنے فرائض سر انجام دے رہی ہیں لوگوں کو انصاف دینے کے لیے اور عوام کی مدد کرنے کے لیے. لوگوں کی رفاع عامہ کے کیسز بھی ان کے پاس ہو جاتے ہیں, ہر وقت ہر لمحہ یہ تیار رہتی ہیں. اور ان کے جو شوہر ہیں مشتاق احمد, وہ بھی سینئر ایڈوکیٹ ہیں اور یہ پپلا میں اپنے علاقے میں لوگوں کی خدمت کو جاری اور ساری رکھے ہوئے ہیں. ان سے بھی ہم بات کرتے ہیں کیا لاہور ہائی کورٹ سے اس کی ماتحت عدالتوں سے لوگوں کو بروقت انصاف مل رہا ہے. میڈم السلام علیکم. وعلیکم السلام. سب سے پہلے تو بہت شکریہ, آپ یہاں پہ یہ پروگرام کنڈکٹ کرتے ہیں اور ویسے کرتے رہتے ہیں, لوگوں کے فلاح کے لیے آپ کام کر رہے ہیں, آپ کو مبارکباد. دوسرے نمبر پہ بات یہ ہے کہ جو آپ نے یہ کہا ہے کہ لاہور ہائی کورٹ میں مختلف کیسز میں خود بھی کنڈکٹ کر رہی ہوتی ہوں اور یہاں پہ مختلف وکلا حضرات بھی یہاں پہ کیسز کنڈکٹ کر رہے ہوتے ہیں, تو ہماری تو کوشش یہی ہوتی ہے جو بھی کلائنٹ ہمارے پاس آتا ہے اس کو بروقت انصاف مل سکے. اب عدالت نے فیصلہ کرنا ہوتا ہے جس طرح کا ہمارے پاس ریکارڈ آتا ہے. اب جیسے پروزیکیوشن میں کافی ساری خرابیاں رہ جاتی ہیں جس کی وجہ سے جو ملزم ہیں وہ بری ہو جاتے ہیں کورٹ سے. چونکہ ہمارا پولیس سسٹم اتنا کولیپس کر گیا ہوا ہے, اس کی وجہ سے ہمیں کافی پرابلمس فیس کرنے پڑتے ہیں, اسپیشلی جب ہم کمپلیننٹ سائڈ سے کونسل ہوتے ہیں تو اس میں ہمیں کافی یہ پرابلم فیس کرنی پڑتی ہے کہ اس میں انہوں نے انویسٹیگیشن پراپر نہیں کی ہوتی, اور جب انویسٹیگیشن انہوں نے پراپر نہیں کی ہوتی تو وہ کمپلیننٹ کا کیس جو ہے وہ خراب ہو جاتا ہے. تو عوام یہ کہتی ہوئی نظر آتی ہے کہ ہمیں انصاف نہیں مل رہا, ہمیں پراپر ٹائم پہ انصاف نہیں مل رہا. کیسز کا رش بہت زیادہ ہے, ججز کی تعداد بھی تھوڑی ہے. جس لحاظ سے کیسز ہیں اس لحاظ سے ججز ہمارے پاس موجود نہیں ہیں, چونکہ ہمارے ماشاءاللہ کافی کمپیٹنٹ ججز یہاں پہ کام کر رہے ہیں اور لائرز بھی کافی کمپیٹنٹ ہیں جو کہ اپنے کام بہتر طور پہ سر انجام دے رہے ہیں, اور جوڈیشری بھی کام ٹھیک کر رہی ہے. لیکن بعض اوقات سم ٹائمز ایسے ہوتا ہے کہ کلائنٹ اپنے ذہن میں جو تاثرات لے کر جاتا ہے, میرے خیال میں وہ ان کے ہماری بہت سارے لوگوں سے ہماری ابھی بات ہوئی. ان کا یہ کہنا ہے کہ ہائی کورٹ کی ماتحت عدالتوں سے ہمیں انصاف بروقت نہیں ملا اور کافی عرصہ جو ہے وہ گزر گیا. اب ہم انصاف لینے کے لیے ہائی کورٹ میں آئے ہیں, سپریم کورٹ رجسٹری آئے ہیں, تو نیچے لوگ شکایات کرتے نظر آتے ہیں. اس کی بنیادی وجہ کیا ہے؟ دیکھیے, ہمارا جو سب سے پہلے جوڈیشل سسٹم ہے نا وہ کافی سلو ہے.
اب یہاں پہ ایک بندے کو جب ایک کوئی بھی بندہ کیس فائل کرتا ہے, کوئی کمپلیننٹ بنتا ہے, یا کوئی سول سوٹ, زیادہ تر سول سوٹس کے بارے میں یہ ہوتا ہے, ایون کہ جو ہمارے ٹرائلز بھی ہیں وہ بھی بہت زیادہ دیر سے سٹارٹ ہوتے ہیں, کیونکہ اس میں یہ ہوتا ہے کہ ہمیں کافی سارے مسائل یہ سامنا کرنا پڑتا ہے کہ ہم پراپر طور پہ انگیج ہونے میں, کونسل انگیج کرنے میں دیر ہو جاتی ہے, ججز چینج ہو جاتے ہیں. ایک ابھی کیس کو کوئی تھوڑا سا ایک پیرائے میں حل کرنے کی کوشش کرتے ہیں تو ساتھ میں وہ جو کورٹ ہے وہ ٹرانسفر ہو جاتی ہے. ابھی جیسے ان جج صاحب کو ہمارے کیس کی سمجھ آتی ہے یا وہ کیس کو سمجھنے کے قابل ہو جاتے ہیں, چونکہ ظاہری بات ہے دونوں پارٹیز کو سن کے یا فائل پڑھ کے فیصلہ کرنا ہوتا ہے, تو اتنی دیر میں کیس ٹرانسفر ہو جاتا ہے یا ججز حضرات ٹرانسفر ہو جاتے ہیں. ناظرین, اس وقت ہمارے ساتھ مصباح سرور گرایا سینئر ایڈوکیٹ موجود ہیں. ان سے بھی ہم جانتے ہیں کہ ماتحت عدالتوں سے لوگوں کو بر وقت سستا, معیاری, فوری انصاف مل رہا ہے کہ نہیں. لاہور ہائی کورٹ میں رش بڑھتا جا رہا ہے, اس کی بنیادی وجہ کیا ہے؟ السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. میڈم یہ بتائیے گا کہ لاہور ہائی کورٹ میں ریکارڈ رش بھی بڑھتا جا رہا ہے, کیا لاہور ہائی کورٹ کی ماتحت عدالتوں سے لوگوں کو بر وقت فوری سستا معیاری انصاف مل پا رہا ہے؟ دیکھیں, جہاں تک بر وقت کی بات ہے تو آپ کو بھی پتہ ہے کہ ابھی بھی نسل در نسل جو ہے امینڈمنٹس آ رہی ہیں, لیکن پریکٹیکلی انفارچونیٹلی جو ہے جہاں ڈسپوزل اگر وہ ارلی کر رہے ہیں, ڈائریکشن کیسز آ رہے ہیں تو وہاں صرف ڈسپوزل ہی ہو رہی ہے, وہاں پہ جو ہے وہ ڈسمسل کی طرف یا ڈسپوزل کی طرف دیا جا رہا ہے. تو باقاعدہ طور پہ میرٹس کو باقاعدہ اپریسیشن, اور چونکہ میں تقریباً 10-12 اضلاع میں میرے ٹرائلز جو ہیں وہ چل رہے ہیں, اور مختلف عدالتوں میں ٹرائل ورک کرنے کا جو کیس بھی ڈائریکشن میں آ جاتا ہے نا, کوئی پارٹی لے لے یا اوپر سے لاہور ہائی کورٹ کی طرف سے ڈائریکشن آ جائے, تو اس میں اسی طرح سے ہے کہ بس سپیڈی اس کی فائل ورک جو ہے نا اسی کو کیا جاتا ہے. باقی میں نہیں سمجھتی کہ لوگوں کا, بلکہ انفارچونیٹلی میں ہیوی ہارٹ کے ساتھ کہہ رہی ہوں کہ جو لوگ ہیں ان کا اعتماد جو ہے وہ عدالتوں کے اوپر سے بہت شیک ہو گیا. اور اس کی مثالیں یہ ہیں کہ کرمنل میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ زمینوں کے اوپر لوگ اب عدالتوں میں پہلے کیس کرتے ہیں اور اس کے بعد عدلیہ میں جس طرح سے مرڈر ہو رہے ہیں, اور اس سے لگتا ہے کہ لوگ جو ہیں وہ اب خود اپنے ہاتھوں میں قانون لینا شروع ہو گئے ہیں, اور لوگوں کو بر وقت انصاف نہیں ملتا, وہ ڈیسپریٹ ہو کے اپنے بدلے خود نکال. جی بالکل ایسا ہی ہے. لوگ جو ہے نا وہ اب اپنے, کیونکہ ایک تو اس میں بہت زیادہ جو ہے وہ منی میٹرز آلویز انوالوڈ, تو اب پیسہ اتنا زیادہ انوالو ہو گیا ہے, اتنا زیادہ مطلب فیسز اور تاریخ پہ تاریخ, اور آگے لوگ کہتے ہیں کہ نسل در نسل جو ہے نا وہ اب لوگوں کا ٹیمپرامنٹ بھی شارٹ ہوتا جا رہا ہے. وہ بابے جو 4 پشتوں تک تھے وہ سارے مر گئے ہیں. اب نوجوان جو ہیں وہ ادھر عدالتوں میں, بلکہ میں تو یہ کہوں گی کہ اب عدلیہ میں بہت کم ہو گیا ہے ہائی کورٹ میں رش. اب بڑی جو بڑا مطلب جس میں کوئی انٹرسٹ ایسا ہو تو وہی ہائی کورٹ سپریم کورٹ تک جاتے ہیں, ادروائز تو وہ جو ہے وہ ایڈیشنل تک بڑی مشکل سے جا کے ختم کر لیتے ہیں بیٹھ کے. میڈم یہ بھی ہے, آپ نے سنا ہوگا جو سپیریئر کورٹ کے جسٹس صاحبان جب ریٹائر ہوتے ہیں ان کی کہیں پر کوئی سپیچ ہوتی ہے بار ایسوسیشن میں, وہ اپنی زبانی کہہ رہے ہوتے ہیں کہ ہم بر وقت لوگوں کو فوری انصاف ڈلیور نہیں کر پائے, یہ ہماری ناکامی ہے. اپنی ناکامیاں خود بھی تسلیم کر رہے ہوتے ہیں. بس اصل میں دیکھیے نا جی, عدلیہ اور لائرز ان دونوں نے مل کے ارلی ڈسپوزل کی طرف جانا ہوتا ہے. انصاف تو صرف اللہ تعالیٰ کی ذات کر سکتی ہے, انسان صرف کوشش کر سکتا ہے. لیکن میں سمجھتی ہوں کہ اگر ہم عدلیہ جو ہے وہ دیکھیں کیس کا فیصلہ ائدر وے, آپ کسی بھی جج نے جو ہے جو آن پیرنٹلی ریکارڈ ہوتا ہے, کسی کے ایموشنز پہ اس نے نہیں کرنا ہوتا, اس نے جو اس کے پاس دستیاب ریکارڈ ہوتا ہے, ایویڈنس ہوتی ہے, اس کے مطابق کرنا ہوتا ہے. لیکن میں سمجھتی ہوں کہ اگر اسی اپریشیٹ کرتے ہوئے اسی ایویڈنس کو بر وقت لوگوں کو انصاف مل جائے تو یہ جو مطلب لیٹیگنٹس کی بھی حوصلہ شکنی ہوتی ہے, اور معاملات جو ہے نا وہ فریولس لیٹیگیشن ذرا کم ہو جاتی ہیں. میڈم موجودہ عدالتیں مکمل آزاد ہیں؟
कह सकते हैं कि अदलिया को आज़ाद होना चाहिए, और आई थिंक सो अदलिया आज़ाद है अगर कोई ख़ुद अपने ऊपर प्रेशर फील करता है, क्योंकि कोई भी कम्पिटेंट बंदा जो है, जो भी कम्पिटेंट जजेस हैं वो बड़े अच्छे दबंग फ़ैसले कर रहे हैं, तो उससे तो यही लगता है। तो जब आप अपॉइंट होते हो तो आपको मेरिट पे इतने करोड़ों लोगों में से सिलेक्ट किया जाता है और एक सिस्टम के तहत आप आते हो, लेकिन अगर उसके बावजूद आप सीट पे बैठ के अपने ऊपर ख़ुद कदगन लगा देते हैं और सिस्टम को मोड़ दे इल्ज़ाम, तो मेरा नहीं ख्याल कि आप बाद में किसी प्रेशर का ना हिस्सा बनना चाहिए, और ना अदलिया के ऊपर ऐसा कोई प्रेशर होता है, क्योंकि ये आप अपनी चॉइस के साथ आपने ये एक्सेप्ट किया। जुडिशरी आपने इसे इस प्रोफेशन में इसमें आप आए कि मैं इंसाफ कर सकता हूँ, तो उसके बाद प्रेशर तो हर जगह ही है, लेकिन ये आपके ऊपर है कि आप कितना ट्रांसपेरेंट हो के इंसाफ करते हैं, तो फिर आपको किसी का डर नहीं होता, खौफ नहीं होता। नाज़रीन, हमारे साथ इस वक्त अज़हर अली राना एडवोकेट हाई कोर्ट मौजूद हैं। बात कर रहे हैं क्या लाहौर हाई कोर्ट की मातहत अदालतों से लोगों को बरवक़्त और फौरी इंसाफ मिल रहा है, चूँकि इन्होंने साहिल को इंसाफ लेकर देना है। इनसे बात करते हैं कि इनका क्या कहना है। जी राना साहब, ये बताएं क्या लाहौर हाई कोर्ट उसकी मातहत अदालतों से लोगों को बरवक़्त इंसाफ मिल रहा है? देखें, असल बात ये है कि जो असूल कानून आइन में जो असूल वज़ा करदा मौजूद हैं, उनके मुताबिक ये अदालतें कॉन्स्टिट्यूट ही इसलिए की गई हैं कि आवाम को ना सिर्फ इंसाफ मिले बल्कि सस्ता और उनकी दहलीज़ पर मिले। अल्हम्दुलिल्लाह, मैं इस बात में कोई शक नहीं कि हमारी आला अदालतें, जिनमें सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान और हाई कोर्ट्स हैं, ये हर मुमकिन हद तक अच्छा इंसाफ देने में भरपूर कोशिश और अपनी कर रही हैं, और कामयाबी से ये अमल जारी है। लेकिन हर मामले में कोई ना कोई कोताही कहीं ना कहीं हो जाती है। मैं इसमें अदलिया को मुर्दे इल्ज़ाम नहीं ठहराना चाहता, लेकिन किसी ना किसी हवाले से कोई ऐसा मामला हो जाता है जिसकी वजह से इंसाफ की राह में रुकावटें आती हैं। इन रुकावटों को दूर करने की हम वकला हजरात बार कौंसल भी कोशिश कर रहे हैं, और आपस में म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग के साथ आपस में मिल बैठ के इनको ख़त्म करने की भरपूर कोशिश कर रहे हैं। अच्छा यार, ये बताइएगा राना साहब, क्या मौजूदा अदलिया आज़ाद है? अल्हम्दुलिल्लाह, हमारी अदलिया इस वक्त मुकम्मल आज़ाद और ख़ुद मुख्तार है, इसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन अगर किसी इंडिविजुअल या किसी एक फ़र्द की बात की जाए, वो इस हवाले से कोई ऐसा मामला करता है, तो उसमें हमें पूरी अदलिया को मुर्दे इल्ज़ाम ठहराना मुनासिब। अच्छा राना साहब, ये भी बताएं क्या हाई कोर्ट में जजेस की जो कमी है, इसे पूरा किया जाना ज़रूरी है? बिल्कुल ज़रूरी है। मैं अभी 2 कोर्टों में पेश हुआ हूँ। कोर्ट रूम में जजेस पे इतना बर्डन है कि एक दिन में कम से कम 400 500 केसेस वो सुनते हैं। उनकी हिम्मत है, वो उनको डील करते हैं और उन्हें कामयाबी से मुकम्मल भी करते हैं। बहुत शदीद ज़रूरत है कि कॉम्पिटेंट पेशा वाराना वकला में से ऐसे जजेस को लाया जाए जो इस काम को ऐसे तरीके से सर अंजाम दे सकें। जी बिल्कुल, आपने राना साहब की गुफ्तगू सुनी कि कोर्टों में रिकॉर्ड रश मौजूद है। जजेस शाम गए तक काम भी कर रहे हैं, लोगों को इंसाफ देने के लिए हर वक्त हर लम्हा कोशिशें कर रहे हैं, और शाम भी कई बार पड़ जाती है, लेकिन जजेस फिर भी जो है फ़ैसले कर रहे होते हैं लोगों को, ताकि बर वक्त इंसाफ डिलीवर कर सके। नाज़रीन, इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं राजा अताउल्ला इस्लाही साहब, ये भी सीनियर एडवोकेट हैं। इनसे भी हम जानते हैं क्या लाहौर हाई कोर्ट की मातहत अदालतों से लोगों को बर वक्त फौरी इंसाफ मिल रहा है। राजा साहब बताइएगा, क्या लाहौर हाई कोर्ट में उसकी मातहत अदालतों से लोगों को बर वक्त इंसाफ डिलीवर हो? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। असल में हमारे जो है ना, ये इस निज़ाम में काफ़ी नकाइस मौजूद हैं। लोगों को इंसाफ के हुसूल के लिए बहुत सी मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। एक तो बार बार तारीखें, दूसरा अदालती निज़ाम की पेचीदगियाँ, तीसरा जो है वो इंग्लिश निज़ाम जो है ना, वो हमारे मुल्क में जो इंग्लिश राइज है वो आम बंदे को समझ ही नहीं आती कि हमारे वकील साहब क्या लिख रहे हैं और वो क्या बहस कर रहे हैं, जिसकी वजह से आम लोग समझने से कासर हैं। और दूसरा, हमारे यहाँ ये बड़ा मसला है कि जो भी जज हजरात
بعض لوگوں کے دعوے اس بنا پر خارج کر دیتے ہیں کہ وہ لمیٹیشن کی بنیاد پر خارج ہو جاتے ہیں، ان لوگوں کو وہاں پر انصاف نہیں ملتا، بعض کو اس ٹیکنیکل بیس پہ اڑا دیتے ہیں، جبکہ انصاف کا نظام ایسا ہونا چاہیے کہ جو بھی شخص عدالت میں انصاف لینے کے لیے آئے اسے انصاف ملنا چاہیے۔ یہ چھوٹی موٹی غلطیاں، یہ چھوٹے موٹے جو ہے لمیٹیشن کے معاملات، یہ دوسرے معاملات، یہ جو انگریزوں جو ہمیں نظام دے کے گئے ہیں اسی نظام کو ہم لے کر چل رہے ہیں۔ ہمیں چاہیے جو ہمارے لیے یہ بتائیں، ابھی پارلیمنٹ میں قانون سازی بھی ہوتی ہے، اسمبلیوں میں بھی قانون بنا کر دیے جاتے ہیں، اپنا قراردادیں بھی پیش ہوتی ہیں، لیکن کیا ہونا چاہیے جس سے جو ہے فوری طور پہ لوگوں کو انصاف مل سکے؟ انصاف فراہم کرنے والے ادارے بھی موجود ہیں، ججز بھی موجود ہیں، وکلا بھی موجود ہیں، تو کیا ایسا ہونا چاہیے؟ کیا مشورہ دیتے ہیں جس سے لوگوں کو انصاف مل سکے بر وقت؟ اسلام از اے کمپلیٹ کوڈ آف لائف، اسلام مکمل ضابطہ ہے، اس میں انصاف کے تقاضے پورے کرنے کے لیے تمام لوازمات موجود ہیں۔ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں جو اسلامی نظام نافذ تھا، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں جو قوانین نافذ تھے، دنیا کے اکثر ممالک نے ان قوانین کو اڈاپٹ کیا ہوا ہے، لیکن بدقسمتی ہماری ہے کہ ہم بنیادی جو اسلامی نظام ہے اس کو ہم چھوڑ کر دوسروں کے دروازوں پر انصاف ڈھونڈ رہے ہیں، جس کی وجہ سے آج تک ہم انصاف کے حصول میں ناکام رہے ہیں۔ یہ بتائیں کہ موجودہ عدلیہ آزاد ہے؟ دیکھیں، عدلیہ جو ہے نا کسی دور میں بھی آزاد نہیں رہی ہے، اس پر مختلف قوتیں شب خون مارتی رہی ہیں، اور عدلیہ کبھی بھی میں نہیں سمجھتا کہ وہ آزاد رہی ہے۔ ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں سید منظور علی گیلانی، ایڈوکیٹ سپریم کورٹ آف پاکستان، سینئر ایڈوکیٹ ہیں، ان سے بھی ہم جانتے ہیں۔ اچھا سر، یہ بتائیے گا کیا لاہور ہائی کورٹ اور اس کی ماتحت عدالتوں سے بر وقت لوگوں کو سستا، معیاری اور فوری انصاف مل رہا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت جو نظام میں ہے انصاف کا، اس میں انقلابی تبدیلیوں کی ضرورت ہے۔ عوام جو ہیں بالعموم مطمئن نہیں ہیں، اسی طرح وکلاء جو ہیں وہ بھی موجودہ نظام سے سیٹسفائیڈ نہیں ہیں۔ ہم سمجھتے ہیں کہ ایک تو ججز کی تعداد جو ہے اس کو بڑھانا چاہیے۔ میری ذاتی رائے یہ ہے کہ ہائی کورٹ میں کم از کم پرماننٹ جج جو ہیں وہ 100 ہونے چاہیے۔ ابھی کتنے؟ ابھی تو 60 کی تعداد ہے نا، تو 100 کی تعداد ہونی چاہیے، اور اس کے علاوہ 100 جج ایسے لگائیں جن کی عمر 60 سال سے زیادہ ہو، ان کو 1 سال کے لیے ایڈہاک جج لگایا جائے، اور جتنے پرانے کیسز ہیں ان کو دیے جائیں تاکہ وہ نپٹائے جا سکیں۔ یہاں تو یہ ہوتا ہے کہ ایک نسل کیس فائل کرتی ہے اور دوسری نسل جو ہے وہ اگر اس کا فیصلہ سن لے تو وہ خوش قسمتی سمجھی جاتی ہے۔ سر، کیا موجودہ عدلیہ مکمل طور پر آزاد ہے؟ میں سمجھتا ہوں کہ عدلیہ کی آزادی جو ہے یہ سوسائٹی کے ساتھ ساتھ چلتی ہے۔ سوسائٹی کے اندر جتنا شعور ہوگا عدلیہ بھی اتنی ہی آزاد ہو۔ یہ لکھنے سے نہیں ہوتا کہ عدلیہ آزاد ہو گئی ہے۔ دیکھیں، آپ کے سامنے ہے وکلا کی جو تحریک چلی، اس کے بعد عدلیہ میں کافی آزادی آئی ہے، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ ابھی بھی عدلیہ پر بہت سے دباؤ ہیں جن کو ختم ہونا چاہیے۔ ناظرین، لاہور ہائی کورٹ کے بعد ہم لاہور کے سیشن کورٹ موجود ہیں۔ یہاں پر ہم جو بخشی خانے ہیں وہاں پر آنے والے جو حوالتی ہیں ان سے بات کرنے کی کوشش کریں گے، اور ساتھ ہی ساتھ جو ان کے لواحقین ہیں ان کے ساتھ بھی بات کریں گے، اور جو یہاں سیشن کورٹ کے وکلاء ہیں ان سے بھی بات کریں گے، اور ان کی آئینی اور قانونی رائے جانیں گے، اور حوالاتیوں اور قیدیوں کے مسائل بھی جانیں گے۔ اس وقت ہم لاہور کے سیشن کورٹ میں موجود ہیں۔ ہمارے ساتھ ایک شہری تجمل موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں کہ ان کا کیا کہنا ہے۔ جی، تو یہ جناب جو بخشی خانے کا جو مسئلہ ہے، یہ بھیڑ بکری کی طرح قیدیوں نے نہ ان کو پانی دیا جاتا ہے، نہ ان کو کوئی فیسلٹی، کسی طرح بھی ان کو فیسلٹی نہیں کا۔ اگر ان کو کوئی بخشیش دے دی جائے، وہ آدھی بخشیش وہاں پہ پہنچاتے ہیں، آدھے یہ خود کھا جاتے ہیں، جو پیسے بھی خود کھائے، لیکن آج تک ان کا کوئی پریشان حال نہیں۔ میں بھی ایک گورنمنٹ آفیسر ریٹائر ہوں، لیکن آج تک نہ ججوں نے کچھ کیا، نہ وکیلوں نے کہا۔ یہاں
तो बस सफ़र देर खाना जा से ये बदतर हाल है। अवाम ऐसे जैसे ये भेड़ बकरी की तरह ब्रोकर कर कोई लॉ एंड ऑर्डर यहाँ नहीं है। मैं सेशन जज साहब से अपील करूँगा, हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस हाई कोर्ट से भी अपील करूँगा, कम से कम इनको भाई लाश के ऊपर तो कम कर दें, ताकि इंसान को इंसान तो समझाए ना। बस मेरी यही रिक्वेस्ट है कि कैदियों के ऊपर इंसानी को जो ह्यूमन राइट्स हैं 1890 का, वो इनके ऊपर कानून लागू किया यानी जो बख्शी खाने में ह्यूमन राइट्स की खिलाफ वर्जी हैं वो होती हैं। बाजी वो खिलाफ वर्जी वहाँ तो बगैर पैसे के कारण मैंने 1000 रुपया भेजा, उनको 800 रुपया भी नहीं दिया कैदी को। वो कैदी को उल्टा उसके खाना भी खा के उसका पेप्सी भी पी गए। ये तो हाल है, इतने लोअर मेंटेलिटी। मैं तो बड़ा हैरान होता हूँ कि कम अल्लाह किसी दुश्मन का अल्लाह। पुलिस के आदमी अच्छा काम करते हैं, ये जो पुलिस के काम करते हैं ये तो बेचारे मुलाजिम हैं, इनको तो पता है, लेकिन बाकी कोई परेशान ना ले। बस मैं इतना ही कहना चाहूँगा। नाज़रीन, हमारे साथ शहरी तजम्मल हुसैन मौजूद थे जो कि रिटायर गवर्नमेंट के मुलाजिम भी हैं, और इन्होंने बख्शी खाने से जो है वो ख़ासे शिकवे शिकायत की हैं। बख्शी खाने से बहुत सारे शिकवे शिकायत लोगों को होते हैं कि वहाँ से मुल्ज़मान जो है उनको यहाँ पर अदालतों में पेश करने के लिए लाया जाता है, और उसके बाद फिर बख्शी खानों में जो है बाकायदा तौर पर जो है रिश्वत चलती है, और उसके बाद भी जो है वो लोगों के उस तरीके से काम नहीं किए जाते जैसे वो उन्होंने तवक्कुआत जो है वो की होती हैं, और गिले शिकवे जो हैं वो बख्शी खानों से मुतल्लिक बहुत ज़्यादा हैं, जो कि आपने अपनी ज़बानें सुने हैं। ये रिटायर गवर्नमेंट ऑफिसर थे जो कि अपनी ज़बानी जो है लाहौर के सेशन कोर्ट में हमें बख्शी खानों से मुतल्लिक बता रहे थे। नाज़रीन, इस वक्त लाहौर के सेशन कोर्ट में हमारे साथ मरूफ़ कानूनदान मौजूद हैं, और ये सोशल वर्कर भी हैं। इन्हीं की ज़ुबानी हम इनसे जानते हैं, और साथ ही साथ हम इनसे सवाल भी करेंगे कि क्या लाहौर हाई कोर्ट की मातहत अदालतों में बर वक्त फ़ौरी लोगों को इंसाफ मिल रहा है, और क्या बख्शी खानों में आने वाले जो लोग हैं उनकी फ़ौरी तौर के ऊपर जो मुलाकातें होती हैं उनके लवाकिन से क्या वो आसानी से हो रही हैं। इस सारी सूरत हाल पे बात करते हैं हम इनसे। जी भट्टी साहब, सलाम अलैकुम। वालेकुम रहमतुल्लाह। भट्टी साहब, ये बताइएगा, क्या लाहौर हाई कोर्ट की मातहत अदालतों से यहाँ पर लोगों को बर वक्त इंसाफ? बिल्कुल दो लफ्ज़ी बात नहीं मिल। उसकी वजह यह है कि एक तो केस बहुत लिंगरान होते हैं, और दूसरा जजेज़ हजरात और वकला हजरात भी दोनों का फॉल्ट है कि दोनों मतलब कि पैरवी नहीं करते, जिसकी वजह से केस लिंगरान होता है, लंबा होता है, और इससे पार्टियों को नुकसान होता है। ठीक हो गया। अच्छा भट्टी साहब, ये बताएं, जो बख्शी खाना सेशन कोर्ट का यहाँ पर कई नाखुशगवार वाक़यात भी पेश आ गए हैं, लोगों के बख्शी खानों से शिकायत भी हैं, ये क्यों नहीं दूर हो पाते? देखिए जी, ये तो डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज साहब उनकी ज़िम्मेदारी है कि ये जो बख्शी खाने हैं इनमें जो तैनात अमला है वो अच्छा हो। इनमें जहाँ पे हर किस्म की चीज़ बख्शी खाने में जाती है, सिर्फ अगर नहीं जाते तो लवाकिन मुलाकात के लिए नहीं जाते। एक बंदा अगर कैदी हो गया या वो जेल में चला गया तो इतना बड़ा जुर्म नहीं किया, जो जुर्म तो अभी साबित नहीं हुआ, तो उसको मुलाकात का हक़ होना चाहिए। लेकिन सेशन कोर्ट क्या, दूसरी अदालतों में सेशन कोर्ट देख लें, मॉडल कोर्ट देख लें, या ज़िला कचहरी, वहाँ पे इन लवाकिन के लिए बैठने के लिए कोई जगह ही नहीं, और जब जगह ही नहीं है फिर वो बेचारे दाएं बाएं घूमते हैं। जब एक बंदा आता है फिर उसके पीछे 10-10 बंदे चले जाते हैं, कोर्टों तक जाते हैं, फिर एक दूसरे को चीज़ें देते हैं, और माशाल्लाह फिर पुलिस वाले ऐसे होते हैं जो खाने के लिए चीज़ें लेके आते हैं, वो सबसे पहले खुद चेक करते हैं, और उसके बाद जब खुद चेक करते हैं तो बंदा भाग जाता है। अच्छा, ये बताएं, सेशन कोर्ट चूँकि ट्रायल कोर्ट है, यहाँ पर अदालतों में आने वाले जो साइलिन हैं उनकी मुश्किलात रोज़ बरोज़ बढ़ती जा रही हैं। उसकी कमी के लिए क्या वकला जो है वो अपने जो है वो कदम आगे बढ़ाएं, या अदालतें जो हैं वो कोई इस तरह का मामलात करें जो आइन कानून बने हुए हैं जिस पे फौरी लोगों को रिलीफ मिले? देखिए जी, ये तो डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज साहब का है कि सेशन जज साहब इस पर क्या करते हैं, जो उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। तो होना ये चाहिए मेरे ख्याल के मुताबिक कि 2 किस्म की विजिलेंस टीमें जो कैदियों के साथ ही जब कैदी आते हैं तो बख्शी खाने में ड्यूटी दें, बाहर से आने वाले बंदे भी वहाँ पे सिविल में हों जो विजिलेंस का काम करें, जो मशकूक आदमी है उसको पकड़ें, और अंदर बख्शी खाने में जो बंदा जाए उसकी तलाशी लें और वहाँ से कोई चीज़ ना निकले। आपने अक्सर देखा होगा कि जे लोग काम कहते हैं हमने इतनी चीज़ें पकड़ी जब बख्शी खाने से लोग आए, तो वो किस तरह जाते हैं, इसी तरह ही जाते हैं कि इन लोगों की मिली भगत से। बख्शी खाना में मंशियात भी
बिल्कुल जाती है, बिल्कुल जाती है। बख्शी खाने में क्या चीज़ नहीं जाती? शराब जाती है और मनशियात जाती है और चीज़ें जाती हैं। नहीं जाती तो कोई काम की चीज़ नहीं जाती, कोई खाना नहीं जाता किसी का, ताकि वो बेचारा इतने दिनों बाद आया वो खाना खा ले, ऐसा मुमकिन नहीं है। तो ये ज़्यादती है एक कैदी के साथ या एक जो हवालाती है उसके साथ। जिम्मेदारी किसकी बनी? जिम्मेदारी कोर्ट की बनती है, पुलिस वालों की बनती है सर। पुलिस की जिम्मेदारी है, जिनकी ड्यूटी है उनकी प्रोटेक्शन पे ड्यूटी है। अब ये तो नहीं कि उसको 200 रुपया दो और बोतल में जो मर्जी ले जाए, ये इनकी जिम्मेदारी है। और यहाँ पे दो किस्म की विजिलेंस हो, एक विजिलेंस जो हो जो एसपी तक रिपोर्ट दे, एक विजिलेंस वो हो जो आईजी तक रिपोर्ट दे कि जनाब ये काम हो गया। यानी बख्शी खानों में जो मुलाकात है वो सबसे मुश्किल तरीन है, बाकी उसके अंदर मंशियात और दीगर चीज़ें पहुँचाना इंतहाई आसान। बिल्कुल आसान है जी, बिल्कुल आसान है जी। अब मैं अपने एक्सपीरियंस से ये कहता हूँ। नाज़रीन, हमने अपने प्रोग्राम में जो है वकला की और अदालतों में आने वाले साइलीन की गुफ्तगू जो है वो आपको सुनाई है। और अदालतें अगर बरवक़्त लोगों को फ़ौरी तौर पर इंसाफ फराहम करती हैं तो जो अदारे हैं उनको भी फ़ौरी तौर पर अदालतों के जो अहकामात है उस पर अमल दरामद करना चाहिए। और हर अदारे को अपनी आइनी और कानूनी हद में रहते हुए लोगों को फ़ौरी तौर पर सस्ता म्यारी इंसाफ फराहम करना चाहिए। इन अदारों की भी ज़िम्मेदारी बनती है और हाई कोर्ट समेत मातहत अदालतों की भी ज़िम्मेदारी बनती है कि जो इंसाफ के हसूल के लिए अदालतों में आए हैं उन्हें बरवक़्त इंसाफ मिलना चाहिए। नाज़रीन, अगले प्रोग्राम तक के लिए अपने मेज़बान आज़म भट्ट को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।